लाल जग्गां दे पीर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक फरमाते ने वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबलिहि रुसुल अफइम्मात औ कुतिलन कलबतुम अला आकाबिकुम व मय्यन कलिब अला अकिबैहि फलन यज़ुर्रल्लाह शैया व सयजज़िल एक आयत मेरे पाक पैगंबर दी रहलत दा तज़किरा पई कर दईए। इस आयत दे अंदर भी मेरे पाक पैगंबर दी वफात दा तज़किरा है और कुरान दा दूजा मुकाम। एक मसला मैं वाज़े कर देना चाहना वा। अज कई लोग कहंदे ने लो जी लफ्ज़ मौत नबी वास्ते बोलना नबी दी तौहीन है, लफ्ज़ वफात बोलना ए नबी पाक दी तौहीन है। लिहाजा असां ये नहीं कह सकते कि नबी पाक नू मौत आ गई है या नबी पाक नू वफात हो गई, नबी पाक दी वफात हो गई है। ए जुमले असां नहीं कह सकदा क्योंकि नबी पाक दी तौहीन है। नाम ना मेरे अवीरा, अगर तौहीन हुंदी ते कदी अल्लाह पाक कुरान दे अंदर नाज़िल न करदा। हालांकि कुरान दी कैद दे अंदर खुद नबी पाक ने अपनी वफात दा तज़किरा फरमाया है, अपनी मौत दा तज़किरा फरमाया है। नबी पाक फरमाउंदे ने कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह पाक फरमाते ने कुल सोने कह दे इन्ना सलाती व नुसुकी, बेशक मेरी नमाज ते मेरी कुर्बानी व महयाय व ममाती। नबी पाक फरमाते ने मेरी जिंदगी ते मेरी मौत। ऐथे लफ्ज़ मौत नबी पाक ने खुद अपने वास्ते बोले आए, लिहाजा लफ्ज़ वफात नबी वास्ते बोलना है, नबी दी तौहीन नहीं। अल्लाह पाक फरमाते ने लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए सारियां चीज़ां मेरियां अल्लाह पाक वास्ते ने। कुरान दा अगला मुकाम है। अल्लाह पाक फरमाते ने इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून। नबी पाक दी वफात ते दलालत कर दियां ने। आना एक कुरान दी सूरत पढ़ना चाहना वा। आमिना दे लाल जग्गां दे पीर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक फरमांदे ने इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह व राइतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दा दौर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास जेड़े कुरान दे मुफस्सर ने, खुदा दी कसम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने दौर दे अंदर अपना मशीर खास बना लिया है। ते सारे सहाबा इकराम ने इतराज़ किया है ए छोटा जिहा बच्चा ते मशीर खास बना लिया है। हज़रत उमर ने सारे सहाबा नूं इकट्ठियां कीता और सारियां नूं इकट्ठियां करके मीटिंग की है और कुरान दी सूरत सारियां दे सामने रखी है। फरमांदे ने इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह। दसो इहदा माना की है, इहदा तर्जमा की है, इहदी तफसीर की है। सारे सहाबा ने अपने अपने अंदाज के अंदर इहदा तर्जमा माना तफसीर की है और सब तो आखिर ते अब्दुल्ला बिन अब्बास नूं खड़ा कर दिता है। फरमाया अब्दुल्ला बिन अब्बास खड़ा हो जा, इस आयत की तफसीर बयान कर। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते ने इज़ा जा नसरुल्लाहि
الفتح والفتح اے دی تفسیر کہ اے دے اندر سب تو پہلا جڑا پیغام ہے میرے پاک پیغمبر دی رحلت دا تذکرہ ہے اے قرآن دی ایت نبی پاک دی وفات تے دلالت کر دی پئی ہے اللہ اکبر کبیرہ آنا ذرا غور کرنا ذرا توجہ فرمانا آمینہ دے لال جگاں دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا دی قسم حجۃ الوداع دا موقع ہے ذرا غور کرنا توجہ فرمانا آقا پاک اس طرح اپنی اونٹنی تے سوار نے میرے پاک پیغمبر نے قرآن دی آخری آیت پڑھ دیتی ہے آقا پاک فرماندے نے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دین اے میرے صحابہ آج اللہ پاک نے توڑا دین توڑے تے مکمل کر دیتا ہے کہ میں پہلے بھی دس چکیا ہاں جدو دین مکمل ہو جائے پھر نبی دیاں ضرورتاں ختم ہو جاندیاں نے پھر لوڑاں ختم ہو جاندیاں نے حضرت ابو بکر نے سب تو پہلے رونا شروع کر دیتا ہے سارے صحابہ آپس کے اندر مبارکاں دے رہے نے خوش آمدید ویلکم کہہ رہے نے سات بسم اللہ کہہ رہے نے آج دین مکمل ہو گیا ہے اسلام مکمل ہو گیا ہے حضرت عمر چل دے ابو بکر دے در دولت گئے نے میرا ابو بکر روئی جاندے ہے عمر فرماندے نے ابو بکر بلا رون والی کیڑی گل ہے اج تا اللہ پاک نے ساڈا دین ساڈے تے مکمل کر دیتا ہے تے تساں روئی جاندے ہو تساں آنسو بائی جاندے ہو حضرت ابو بکر فرماندے نے عمر پیاریا جتھے میں پہنچ گیا ہاں تساں نہیں جا سکے حضرت عمر فرماندے نے کی مطلب ابو بکر فرماندے نے عمر پیاریا جدو دین مکمل ہو جائے پھر نبی دیاں لوڑاں ختم ہو جاندیاں نے اللہ پاک دی طرفوں پیغام آ گیا ہے اللہ پاک دی طرفوں میسج آ گیا ہے کہ ہن دین مکمل ہو گیا ہے لگدا ہے کہ ہن ساڈے نبی ساڈے اندر زیادہ دیر تک موجود نہیں رہن گے اللہ اکبر کبیرہ اللہ پاک فرماندے نے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا تے نالی میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا پاک فرماندے نے اے میرے صحابیو حج دے طریقے میرے کولو چنگی طرح سیکھ لو حج دے طریقے میرے کولو چنگی طرح پوچھ لو ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال میں تھوڑے اندر موجود نہ ہوا اے گلاں باتاں میرے پاک پیغمبر دی وفات تے دلالت کر دیاں پیاں نے اے نظرہ غور کرنا ذوالحج دا مہینہ گزر جاندا ہے ذوالحج تو بعد